अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बुज़दाग की नई सीरीज़ इश्क व तख्त के बारे में वो खबरें आ चुकी हैं जिन पर शायद आप यकीन भी ना करें, क्योंकि जब पहली मरतबा कल से खबर मेरे सामने आई तो मैंने उसे फेक समझकर स्किप कर दिया। लेकिन फिर जब मैंने गौर किया तो खबर वाकई सच थी। और अगर आप यकीन माने तो उस दिन मुझे इतनी ज़्यादा खुशी हुई कि मैं सोच रहा था कि पता नहीं क्या करूँ। मतलब कि बुज़दाग ने ऐसा बड़ा कदम उठाया, क्योंकि नई सीरीज़ के लिए मोहम्मद बुज़दाग उन अदाकारों से रब्ता कर रहे हैं जिनके बारे में हमने कभी सोचा भी नहीं था। पिछली कुछ वीडियो में जब मैंने इश्क व तख्त के बारे में बात की तो मैंने चंगेज चुशकुन यानी कि तुर्गुत की तस्वीर एक इशारा के तौर पर आपके सामने स्क्रीन पर पेश की और ये कहा कि आपको इंशाल्लाह बहुत कुछ बड़ा मिलने वाला है। पर मैंने नाम नहीं लिया, बस ये कह दिया कि आपको बहुत कुछ बड़ा दिया जाएगा। अब इस टाइम मुझे इस तरह की कोई खबर नहीं मिली थी कि चंगेज चुशकुन नए ड्रामा सीरीज में आ सकता है। बस ये एक मेरी जाती राय थी कि हो सकता है कि चंगेज चुशकुन को नए ड्रामा सीरीज में हायर किया जाए, क्योंकि बुज़दाग और इसके ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं और नई सीरीज को वाकई वो चार चांद लगा सकता है। तो इसीलिए मैंने कई मरतबा ये इशारा आपको दिया कि चंगेज चुशकुन नई सीरीज का हिस्सा बन सकता है, लेकिन फिर भी मैंने ये जिक्र नहीं किया कि नई सीरीज में चंगेज चुशकुन आ रहा है। तो सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो कि जी हाँ वाकई आ रहा है। मोहम्मद बुज़दाग नई सीरीज के लिए सिर्फ चंगेज चुशकुन को ही नहीं बल्कि आपके दिलों की धड़कन जिनके मुताबिक आप अक्सर कहते रहते थे कि ओल्ड इज गोल्ड, तो कल जो नाजरीन ये कह रहे थे कि हम नई सीरीज नहीं देखेंगे, अब जरा वो सामने आए और उन खबरों को सुनकर ये कहें कि हम ये नई सीरीज नहीं देखेंगे। तब मैं देखता हूँ कि कौन कौन इस नई सीरीज को देखने से इनकार करता है। अगर कुर्लिश उरहान ड्रामा सीरीज का सीजन 2 बनाने का फैसला कर भी लिया जाता तो शायद आपको इतने बड़े सरप्राइज न मिलते। बहरहाल प्यारे नाज़रीन किराम, अब हम चलते हैं उन खबरों की तरफ जो हम तक पहुंची हैं। और उस टाइम में मोहम्मद बुज़दाग तुर्की के 7 मशहूर अदाकारों से राब्ते में हैं नई सीरीज के लिए और उन्हें नई सीरीज में आने की ऑफर कर दी गई है। और इनमें से हर अदाकार एक अलग ही रूप में दबदबे के साथ अपना दबदबा रखता है और बहुत सारे अदाकारों को आप पहले ही हिस्टोरिकल ड्रामा सीरीज में मुख्तलिफ किरदारों में देख चुके हैं और इनमें से 4 से 5 अदाकारों को तो आप बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। जी हाँ, उनको तो किसी तारीफ की जरूरत ही नहीं है। तारीखी ड्रामों के मदाह इनके नाम से अच्छी तरह वाकिफ हैं और इन अदाकारों ने 5 साल तक दरले शर्तरोल ड्रामा सीरीज में तुर्गुत अल्प का ऐसा जानदार किरदार अदा किया कि कुर्लिश उरहान ड्रामा सीरीज में आप भी हम भी मुंतजर थे। तो नाज़रीन किराम, तुर्गुत वाले अदाकार यानी चंगेज चुशकुन के मुतालिक ये खबर आ चुकी है कि मोहम्मद बुज़दाग नई सीरीज के लिए इस राब्ते में हैं और यकीनन नई सीरीज के लिए उन्हें कास्ट कर लिया जाएगा। और मेरे ख्याल के मुताबिक चंगेज चुशकुन मोहम्मद बुज़दाग को इनकार नहीं कर सकता, क्योंकि जब कुर्लिश उरहान ड्रामा सीरीज के सीजन 6 में इस अदाकार को लाया गया, अपने बाकी तमाम काम छोड़ छाड़ कर कुर्लिश उस्मान ड्रामा सीरीज की स्क्रीन पर नजर आया। यहाँ तक कि तुर्की की एक फिल्म जिसका नाम गोग तुर्क था तो उसकी आधी शूटिंग हो चुकी थी, लेकिन इसने बुज़दाग के लिए अपने मुद्दों की फरमाइश पर उसे वहीं पर छोड़ दिया और कुर्लिश उस्मान ड्रामा सीरीज में वापस आ गया। तो बुज़दाग उसे जब भी बुलाएंगे ये हाजिर हैं। तो अब चंगेज चुशकुन और बुज़दाग के दरमियान नई सीरीज के लिए बातचीत जारी है। इंशाल्लाह बहुत जल्द मुस्बत फैसला देखने को मिलेगा। इसके अलावा नाज़रीन किराम, अगला नाम शायद आपको हैरान भी कर दे, लेकिन ये हकीकत है कि वो नाम है एमरे बेका। जी हाँ, कुर्लिश उस्मान ड्रामा सीरीज के सीजन 5 और सीजन 6 के उरहान बेका, जिन्होंने ऐसा किरदार निभाया कि शायद इस एज का कोई और अदाकार इतना जबरदस्त किरदार उरहान बेका ना निभा पाए। और यहाँ तक के मर्तियाज ओगलो को भी उसने पीछे छोड़ दिया। जाहिर सी बात है कि मर्तियाज जोगलू की एज बड़ी है, अदाकार बड़ा है और नई सीरीज की हीरो के तौर पर उसे ले गया है, लेकिन जो जगह एमरी बे ने उरहान बे के लिए बनाई थी वो मर्तियाज जोगलू नहीं बना पाया और कुर्लिश उस्मान सीरीज फ्लॉप हो गया। जब कुर्लिश उरहान सीरीज के लिए मर्तियाज जोगलू को लिया गया, इसने बहुत टाइम मदाहों की तरफ से ये भरपूर कोशिश की गई कि वो किसी तरीके से बुज़दाग को मना लें और एमरे बे को दोबारा उरहान के किरदार में वापस लाया जा सके। लेकिन क्योंकि इस टाइम ये खबर सुनने में आ रही थी कि एमरे बे और बुज़दाग के दरमियान ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, इसीलिए कुर्लिश उस्मान ड्रामा सीरीज के सीजन 6 के एंड पर जब चंगेज चुशकुन इस ड्रामा सीरीज में आया तो एमरे बे और लैल चंगेज ने इस ड्रामा सीरीज को अलविदा कह दिया। और इस टाइम से जब से दोनों गए हैं, हालांकि चंगेज चुशकुन वापस आ गया था, लेकिन ड्रामा सीरीज की रेटिंग गिरती से गिरती चली गई। जिस किस्त में एमरे बे, एल जस्मीना और चंगेज जो इकट्ठे हुए, इस किस्त की रेटिंग बहुत जबरदस्त थी, जिसे जैसे ही ये लोग ड्रामा सीरीज छोड़कर गए तो रेटिंग फिर से नीचे
نیچے آنا شروع ہو گئی۔ تو اس طرح کافی حد تک اس ڈرامہ سیریز کی ریٹنگ کو ایل چسمینا اور ایمرے بے کی فینس کا غصہ بھی نیچے لے آیا، کیونکہ مداحوں کی بھرپور خواہش تھی اور ایمرے بے کی بھی یہ خواہش تھی کہ وہ نئی سیریز میں لیڈ رول کے طور پر مداحوں کے سامنے آئیں، لیکن بزداق نے یہ سب کچھ ختم کر دیا، اور اس کا مطلب ہے کہ اب بزداق کو احساس ہو گیا ہے کہ اس لیے پروڈکشن ٹیم اور بزداق خود ایمرے بے سے رابطے میں ہیں اور وہ نئی سیریز میں کام کرنے کے لیے انہیں پیشکش کر چکے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، دوسرا نام ہے ایمرے بے کا، اور اس کے علاوہ تیسرا نام ہے کان شاستر کا، جسے کون نہیں جانتا۔ دہلیش ارطغرل ڈرامہ سیریز کے مشہور گنگدگدو تاریخی ڈرامہ دہلیش ارطغرل ڈرامہ سیریز میں ارطغرل غازی کے بڑے بھائی گنگدگدو کا کردار ادا کرنے والے اداکار تاشانر سے بھی نئی سیریز کے لیے بات چیت جاری ہے اور اسے بھی نئی سیریز میں آنے کی پیشکش کی گئی ہے، اور اس اداکار کو آپ صرف دہلیش ارطغرل ڈرامہ سیریز میں نہیں بلکہ دہلیش ارطغرل ڈرامہ سیریز کے ختم ہونے کے بعد بھی یہ اداکار ایونک بیوکسل جوگلو ڈرامہ سیریز، جو کہ ایمرے کونک کی سیریز تھی، اس میں مارکس اور متیاس کا دوہرا کردار ادا کر چکا ہے۔ مطلب کہ پہلے مارکس آیا، پھر اسے مروا دیا گیا اور پھر اس کا بھائی بن کر یہ دوبارہ انتقام لینے کے لیے ملک شاہ کے پاس آیا اور بالآخر اس کا انجام بھی موت ہوا۔ تو یہ تھا وہ تیسرا کردار۔ اس کے علاوہ چوتھا نام ہے ارکان کوجا قسطندیل کا، اور جو کہ ترکی کا بہت فیمس اداکار ہے، ترکی یونیورسٹی کے سب سے ورسٹائلز اور مقبول ترین اداکاروں میں سے ایک، اور ترکی کے مشہور ڈرامہ سیریل میرا سلطان میں یہ شاہین گرائے خان کا کردار ادا کر چکا ہے۔ اس کے علاوہ دنیا بھر میں مقبول ہونے والے کرنٹ ڈرامہ میں سے سالہ کوچو والی کا بہت مضبوط کردار ادا کر چکا ہے، اور نئی سیریز کے لیے اسے بھی بات چیت جاری ہے۔ اس کے علاوہ 5 پہ نام آتا ہے ارجان کے سال کا۔ یہ انتہائی سینئر اداکار ہیں جو اپنی اصل لائف میں بھی یہ مصنف اور ڈائریکٹر بھی ہیں۔ ان کی موجودگی یقیناً کسی پروجیکٹ کو بہت وزنی بنا دیتی ہے، اور اس سے پہلے وہ چکور سیریز میں چکور والی خاندان کے سربراہ ادریس کوچواری والی کا مرکز ادا کر چکے ہیں، جسے بے حد پسند کیا گیا تھا۔ اس کے علاوہ اگلا نام ہے ایل چسمینا کا، تو اسے آپ سب جانتے ہیں کہ نئی نسل کی بہترین اور خوبصورت اداکارہ جو بزداق فلم کی تاریخی سیٹ سے اچھی طرح واقف ہیں، اور اب تک کے بزداق کے 2 تاریخی ڈرامہ سیریز میں کام کر چکی ہے۔ داستان ڈرامہ سیریز میں اسے ہنسیلی کا کردار دیا گیا، اور کولش عثمان ڈرامہ سیریز میں اسے ہولوفرا کا کردار کا بہت شاندار اور جاندار کردار ادا کر چکی ہیں، اور مداحوں نے اسے بے حد پسند کیا۔ تو ترکی کے اس مشہور اداکارہ ایل چسمینا بایر کے ساتھ بھی بزداق رابطے میں ہیں، اور اسے نئی سیریز کی پیشکش کی گئی ہے۔ اس لسٹ میں جو آخری نام آتا ہے وہ ہے راویہ سویتریک کا۔ یہ اداکارہ موجودہ دور کی سب سے مقبول ترین اور تیزی سے ابھرتی ہوئی اداکارہ میں سے ایک ہے۔ ترکی کا مشہور ڈرامہ سیریز الپرسلان بیوکس جوگلو میں یہ اداکارہ راجہ خاتون کا کردار ادا کر چکی ہے، جو کہ سلیمان کی بیوی تھی۔ اس سیریل میں اس کا کردار تھوڑا نیگیٹو تھا اور بہت سارے لوگ اسے بالکل زہر کی طرح سمجھتے تھے، اور دہلیش ارطغرل کی سلجان خاتون کی طرح اسے زہر بھری نگاہوں سے دیکھتے تھے۔ بہرحال سلجان خاتون کا کردار بعد میں تبدیل کر دیا گیا تھا۔ تو ناظرین کرام، یہ تھے وہ 7 اداکار جو نئی سیریز کا حصہ بنے رہتے ہیں، اور ان سے بات بھی جاری ہے۔ ابھی تک کوئی آفیشیل نیوز تو نہیں ہے، ترک جرنلسٹ پرسن اور غلطاش نے بھی ابھی تک یہ نیوز نہیں بریک کی، لیکن پردے کے پیچھے سے آنے والی معلومات کے مطابق محمد بزداق ان 7 اداکاروں سے رابطے میں ہیں، اور اپنی نئی سیریز میں وہ ان تمام اداکاروں کو مختلف رولز میں رکھنا چاہتے ہیں۔ میڈیا کے پس پردہ سامنے آنے والی معلومات کے مطابق پروڈکشن ٹیم کمپنی نے اسے ڈرامہ سیریز کے لیے ارہان سال کا ارکان کولچاک قسطندیل، ایمرے بے، ایل چسمینا، وائر چنگیز چسکون کا شانتارے